students, welcome to our channel Sportive Lectures by Revival Campus, and today we are going to start Surah Anfal, grade 9, and it's lesson number 6. Ad-Dars Us-Sani Jim Juz, and Surah Anfal की आयत नंबर 45 से 48 तक इसमें इंक्लूडेड है. इसकी मश्क हम आज करेंगे, इसकी एक्सरसाइज करेंगे. अल-कालिमतु व-तरकीब, इसके अल्फाज मायनी. फस्बतू का मतलब होता है पस तुम साबित कदम रहो. बातारा इतराते हुए, तारात आमने सामने हुए. फतफशलू पस तुम हिम्मत हार जाओगे. जारुन मुआविन व हमायती. नक़स अला अकीबई, वो उल्टे पाँव फिर गया. ये इसके 6 अल्फाज के मायनी थे इस सबक में, मुश्किल अल्फाज के मायनी. उसके बाद अत-तमारीन, इसकी मश्क जो है उसमें पहला सवाल अस्सवालुल अव्वल, कुफ़ार के साथ मुकाबले की सूरत में मुसलमानों को कौन से काम करने और किन बातों से बचने का हुक्म दिया गया है. कुफ़ार के साथ मुकाबले की सूरत में मुसलमानों को 2 जैल काम करने का हुक्म दिया गया है, और वो कौन कौन से हैं इस सबक में जो हमें बताए गए हैं. कुफ़ार का डट कर मुकाबला करें और साबित कदम रहें. अल्लाह का ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र करें. अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करें. जंग में आने वाली मुसीबतों का सब्र से मुकाबला करें. ये मोमिनों को हदायत दी जा रही हैं जब उन्होंने कुफ़ार के साथ मुकाबला करना हो. और जिन चीज़ों से बचने का हुक्म दिया गया है वो हैं कि आपस में झगड़ा करने से बचो और तकब्बर और रियाकारी से इज्तनाब करो. मतलब ये नहीं समझना कि अब हम बहुत ज़्यादा हो गए मुसलमान तो अब हम काफिरों को शिकस्त दे सकेंगे. इस किसी किस्म के भी तकब्बर या रियाकारी से मुराद दिखावे से भी बचना है. फिर उसके बाद सवाल सानी, दूसरा सवाल, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की नुसरत के लिए नाज़िल होने वाले फरिश्तों को देखकर शैतान का रद्द अमल क्या था. जब आसमान से फरिश्तों को नाज़िल होते हुए देखा तो शैतान पहले तो कुफ़ार को हौसला देता रहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम हक़ पर हो और तुम ही कामयाब होगे. तुम ताकत और तादाद में ज़्यादा हो, आज तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता. लेकिन जब मुसलमानों की मदद के लिए आसमान से नाज़िल होते हुए फरिश्तों को देखा तो बाग खड़ा हुआ और काफिरों से कहा, मेरा तुमसे कोई तल्लुक नहीं. मैं जो कुछ देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख सकते. मैं अल्लाह से डरता हूँ क्योंकि वो सख्त अज़ाब देने वाला है. तो इस तरह स्टूडेंट्स, इसका सवाल सालिस, तीसरा सवाल, मंदरजा आयात का मफ़हूम बयान करें. 3 आयात यहाँ पे दे दी गई अलिफ बे जीम, और उनका तर्जमा और मफ़हूम हमने पेपर में तो सिर्फ तर्जमा ही लिखना होता है. यहाँ पे पहले ही आयत है अलिफ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बतू वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून. पहले हम इस आयत का जो है लफ्ज़ी तर्जमा कर लेते हैं. या अय्युहा, ए अल्लज़ीना लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो. या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, या वो लोग जो ईमान लाए हैं. इज़ा जब, लकीतुम तुम्हारे आमने सामने हो. फ़िअत कोई जमात. फ़स्बतू तो साबित कदम रहो. वज़्कुरू और याद करो. अल्लाह अल्लाह को. कसीरन बहुत ज़्यादा, कसरत के साथ. लअल्लकुम ताकि तुम. तुफ़्लिहून फलाह पाओ. तो यहाँ पे अब इस आयत का तर्जमा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बतू वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून. इसके तर्जमा में, मोमिनो जब, या ए ईमान वालो, जब कुफ़ार के साथ किसी जमात से तुम्हारा मुकाबला हो तो साबित कदम रहो और अल्लाह को बहुत याद करो ताकि मुराद हासिल करो. इसके मफ़हूम में इस आयत में मुसलमानों को कुफ़ार के साथ मुकाबले की सूरत में साबित कदम रहने का हुक्म दिया गया है और कामयाबी हासिल करने के लिए ज़िक्र इलाही की ताकीद की गई है. अल्लाह ताला जंग में डट कर बहादुरी से लड़ने वालों की मदद करता है. मैदान जंग में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है. ऐसे वक्त में फ़तह हासिल करने का यही तरीका है कि बुज़दिली ना दिखाई जाए, बल्कि अल्लाह को याद करते हुए साबित कदमी दिखाई जाए. अब आगे इसकी आयत नंबर 2 है, व अतीउल्लाह व रसूलहू वला तनाज़ऊ फ़तफ़शलू व तज़हबा रिहुकुम वस्बिरू इन्नल्लाह मअस-साबिरीन. व अतीउल्लाह और इताअत करो अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, व और ला नहीं, तनाज़ऊ आपस में झगड़ा, ला तनाज़ऊ
اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، فتفشلو پس بزدل ہو، ورنہ بزدل ہو جاؤ گے یا پس بزدل ہو جاؤ گے، وتذهب اور جاتی رہے گی، ریحکم تمہاری ہوا، تمہاری داکھ جو کافروں پہ بیٹھی ہوئی، وصبروا اور صبر کرو، ان بے شک اللہ مع ساتھ ہے، الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ آیت نمبر 2، وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِیحُکُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِینَ۔ آیت نمبر 2 میں ترجمہ ہے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، کہ ایسا کرو گے تو تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہارا اقبال جاتا رہے گا، یعنی کہ تمہارا روب جاتا رہے گا، اور صبر سے کام لو کہ اللہ صبر کرنے والوں کا مددگار ہے۔ اس کے مفہوم میں اللہ تعالیٰ یہاں پہ ایکچولی مسلمانوں کو جنگ کی حکمت عملی بتا رہے ہیں۔ اس آیت میں مسلمانوں کے لیے جنگ میں کامیابی حاصل کرنے کی حکمت عملی کیا ہے۔ مسلمانوں کو تعلیم دی گئی ہے کہ متحد ہو کر دشمن کا مقابلہ کرو اور آپس میں لڑائی جھگڑے سے اجتناب کرو، آپس کی نا اتفاقی اور فساد سے تمہاری طاقت کمزور پڑ جائے گی اور تم بزدل ہو جاؤ گے۔ اللہ تمہیں جو حکم دے اس کی تعمیل کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات پر عمل کرو اور مشکلات کا صبر سے مقابلہ کرو، اللہ صبر کرنے والوں کی مدد کرتا ہے۔ اس کے بعد اس کی آخری مشق کی تیسری اور آخری آیت، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ۔ تو یہ جو آیت ہے یہ بہت اہم بھی ہے۔ ولا اور نہ، تکون ہو جانا، کالذین اس کی طرح یا ان کی طرح جو خرجوا نکلے، من سے دیارہم اپنے گھر، باطرن اتراتے ہوئے، ورعاء اور دکھاوا، الناس لوگ، ویصدون اور وہ روکتے ہیں، ان سے سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، ان سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، واللہ اور اللہ بما یعملون محیط اور اللہ سے جو وہ کرتے ہیں احاطہ کیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان پہ احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ اب اس کا ترجمہ ہوگا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، اور ان لوگوں جیسے نہ ہونا جو اتراتے ہوئے یعنی حق کا مقابلہ کرنے کے لیے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے گھروں سے نکل آئے اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، اور جو عمل یہ کرتے ہیں اللہ ان پر احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ اب اس کے مفہوم میں اس آیت میں کفار مکہ کو یہ کہا جا رہا ہے، ان کو ایک اشارہ دیا جا رہا ہے کہ وہ جنگ کے لیے اپنے گھروں سے تکبر اور غرور کے ساتھ اپنی طاقت پر اتراتے ہوئے نکلے تھے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی، اس لیے مسلمانوں کو حکم دیا کہ تم ان کافروں جیسے نہ ہو جانا، بلکہ عاجزی اور انکساری سے اللہ پر ایمان رکھنا، بھروسہ رکھنا، یقین رکھنا۔ اللہ تعالیٰ کفار کے تمام اعمال سے باخبر ہے، ان کا فخر، ان کا غرور، ان کی طاقت ان کے کسی کام نہ آئے گی، اور جو کچھ بھی کر لیں یہ لوگ حق کی مخالفت میں کامیاب نہ ہو سکیں گے۔ یہ تھی جی ہمارے سبق نمبر 6 کی مشق، جس میں ہم نے اس کے الفاظ کے معنی، سوالات کے جوابات، آیات کا ترجمہ اور مفہوم کیا۔ تو اپنے کمنٹس میں ہمیں اپنے رائے ضرور دیجیے گا، اگر ہم اس میں کچھ بہتری کریں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا تاکہ آپ کو اس کی نئی ویڈیوز موصول ہوتی رہیں۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ۔